औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़म तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये 11th की उर्दू की क्लास है। आपको मालूम है कि हम आज एक कहानी पढ़ रहे हैं जो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की लिखी हुई है, और इससे पहले हम इसका सफ़ा नंबर 17 यानी इसका पहला सफ़ा पहला पेज मुकम्मल कर चुके हैं। और हम यहाँ तक पहुँचे थे कि जब बच्चे सईदा और हमीदा, अहमद और महमूद जो आपस में भाई बहन हैं, यानी दो बहनें दो भाई, वो नानी को शाम को कहानी का तकाज़ा कर रहे हैं। तो जब बच्चों ने नानी को खूब तंग किया तो नानी ने बच्चों को डांटा कि तुम सोचते तो देते नहीं, मैं कहूँ तो खा कहूँ, ज़रा आप दम तो लो, ज़रा आप थोड़ा सा सब्र तो करो ताकि मैं सोच तो लूँ कि आपको कौन सी कहानी सुनाऊँ। तो जब नानी ने अपने जब बच्चे चुप हुए तो नानी ने अपने जहन पे ज़ोर डालकर और सोचकर यूँ कहानी का आगाज़ किया। कहानी इस तरह से है। तो नानी क्या कह रही हैं? तो हाँ भाई, खुदा तुम्हारा भला करे। एक थी बुढ़िया, बेचारी का एक ही बच्चा था, मुसीबत की मारे सारे दिन सूत काटती, शाम को गुदड़ी में जाकर बेच आती दीने बुने के। हाँ, तो अब ये नानी एक दूसरी नानी की, एक दूसरी बुढ़िया की कहानी कह रही है, एक दूसरी बुढ़िया की दास्तान इन बच्चों को सुना रही है। कह रही है कि अल्लाह तुम्हें सलामत रखे कि एक ज़माने में एक बुढ़िया थी, उसका एक ही बच्चा था, वो बेवा थी, उसका शौहर नहीं था। जब शौहर नहीं होता है तभी माँ बच्चे की कफ़ालत करती है, तभी माँ मज़दूरी करती है, तभी माँ माश कमाती है, तभी माँ माश कमाने के वसीले ढूंढती है। सारी उम्र उसने मुसीबत उठाई और अपने बच्चे को पाला। दिन में क्या काम करती थी, किस चीज़ को ज़रिए माश बनाया, वो सारा दिन सूत काटती थी और फिर शाम को जाकर दीने बुने के यहाँ बेच आती थी। दीने बुने उस दुकानदार को कहते हैं जो खाने पीने की अशिया बेचता हो, जहाँ आपको दाल, चावल, आटा वगैरह तेल मैसर हो, उसको बुनैया कहते हैं। दीना तो उसका नाम था दीनानाथ। दीना बुनैया के यहाँ यानी दीनानाथ के दुकान पर बेचकर आती थी। तो सईदा ने कहा, नानी अम्मा वही दीना जिसके हाथ से हमारा अनाज आता है, और एक दीनानाथ इनकी बस्ती में भी दुकान डाला हुआ था। सईदा ने अपनी नानी से पूछा, जो नानी कहानी सुना रही है बच्चों को, क्या नानी जान ये वही दीना जी हैं जिनके हाथ से हमारा रोज़ अनाज आता है, यानी जहाँ से हम आटा लाते हैं, चावल लाते हैं, दाल लाते हैं, रोटी लाते हैं, यहाँ बाकी खाने पीने की चीज़ें लाती हैं। अहमद ने कहा, नानी अम्मा दीना पुदीना बाजरे की रोटी टिक्का महीना। ये ज़रा सा शरारती था, इसने एक मुहावरा कहा और इस तरीके से कहा जहाँ दीना का नाम जिसमें जुड़ जाता है। बड़ी भी ने बच्चों को डांटा कि न तुम सुनते हो न कहने देते हो, चलो जाओ अपनी माँ से जाकर कहानी सुनो। वो नमाज़ पढ़ चुकी है, मुझसे सुनना हो तो चुप के लेटे रहो। हमें ये मालूम था कि इससे पहले नानी नमाज इशा की नमाज़ मुकम्मल कर चुकी थी, और अब इनकी वालदा जो है वो जा नमाज बिछाए इशा की नमाज़ पढ़ रही है। जब नानी यहाँ तक पहुँची, वो एक दूसरी बुढ़िया की कहानी बच्चों को सुना रही है, जिसका एक ही बच्चा था, बेवा थी, सारे दिन सूत काटती, उसको शाम को गुदड़ी में जाकर दीने बुनैया के यहाँ बेच कर आती, उससे बच्चे की कफ़ालत करता। यहाँ तक पहुँच गई थी कि बच्चों ने बीच में कलामी की, तो इसने बच्चों को डांटा और कहा, अच्छा अब आपकी मम्मा, आपकी वालिदा नमाज मुकम्मल कर चुकी है, जाकर कहानी आप उसे सुनो, मैं नहीं सुनाऊंगी। तो खैर फिर बच्चे फिर इकरार हुए। इकरार के माने यहाँ पे यानी बच्चों ने वादा किया, बच्चों ने फ़ैसला किया, बच्चों ने ज़ुबान दी, बच्चों ने नानी से कहा कि अब नानी जान अब हम बिल्कुल भी शोर नहीं करेंगे, कहो ना फिर से। तो हाँ, मैंने कहाँ तक कहा था? नानी ने फिर शुरू किया, चलो बेटे मुझे बता दो मैंने कहाँ तक कहानी कही थी। हमीदा ने कहा, दीन बुनैया के यहाँ से आप यहाँ तक पहुँची थी कि वो दीन बुनैया के
ہاں شام کو یہ سوت بیچ کر آتی تھی اور گھر کا نظام چلاتی تھی۔ نانی نے کہا ہاں بنائے کے ہاں سے تھوڑی سی دال لاتی تھی، تھوڑا سا آٹا لاتی تھی، تھوڑا سا نمک مرچ لاتی، پکاتی، خود کھاتی، بچے کو کھلاتی۔ اسی طرح کئی برس گزر گئے، بچہ خاصا سیانہ ہو گیا۔ کہتے ہیں ایک لمبے سمے تک مان لیجیے 17-18 سال کی عمر تک نانی نے بالکل اسی شغل کو کنٹینیو کیا۔ اس کو پروفیشن نہیں کہہ سکتے ہیں لیکن ذریعہ معاش کا ایک وسیلہ کہہ سکتے ہیں کہ نانی نے کیا کیا، یہ روز سوت کاتی تھی، روز بیچ آتی تھی اور بنائے کے ہاں سے پھر تھوڑا سا آٹا بھی لاتی تھی، روز تھوڑا سا نمک بھی لاتی، مرچ لاتی اور شام کو ہانڈی چڑھاتی تھی، خود کے لیے بھی پکاتی تھی، بچہ بھی کھاتا تھا اور اسی طرح سے کئی برس گزر گئے۔ ایک کہیں ہوتا ہے، کہیں کا مطلب کہاں کہیں پہ، اور دوسرا کئی ہوتا ہے، کئی کے مطلب یعنی بہت برس۔ بچہ خاصا سیانہ ہو گیا۔ سیانہ کے معنی ہوتے ہیں کہ عقل مند ہونا، بالغ ہونا۔ بچہ خاصا سیانہ ہو گیا، یہاں بالغ نہیں کہیں گے بچے سیانہ، بلکہ یعنی بچے نے ہوش سنبھالا۔ ہم اس کو 5 سال کی عمر کے بچے کو ہم سیانہ کہہ سکتے ہیں۔ احمد نے کہا نانی اماں سیانہ کیا، یعنی سیانہ کسے کہتے ہیں؟ نانی نے کہا ذرا بڑا ہوشیار چالاک، یعنی بچے کو تھوڑی سی عقل آ گئی۔ میاں محمود جوش میں آ کر بیٹھے جیسے اور کہا نانی اماں جیسے میں، یعنی جیسے میں ہوشیار ہوں، جیسے میں چالاک ہوں۔ بہنوں نے میاں محمود کو پکڑ دھکڑ کر زبردستی لٹا دیا اور پھر کہانی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ تو بہنوں نے کیا کیا، انہوں نے محمود سب سے چھوٹا تھا، انہوں نے اس کو پکڑا اور نیچے لٹا دیا، کہا چپ ہو جاؤ اور ہمیں کہانی سننے دو، نانی کو ڈسٹرب مت کرو۔ نانی جب ذرا سیانہ ہوا تو میاں جی کے پاس پڑھنے کو بٹھایا۔ میاں جی مولوی صاحب کو اس سمے میں کہا کرتے تھے کہ جب تھوڑا سا اس کو عقل آنے لگی، جب یہ تھوڑا سا بڑا ہو گیا، تھوڑا سا سیانہ ہو گیا، یعنی 5 سال کا ہوا، تو نانی نے اس کی والدہ نے کیا سوچا، اس نے اس کو میاں جی کے پاس بٹھایا، مولوی صاحب کے پاس بٹھایا اور مولوی صاحب سے کہا مولوی صاحب میرا یہ کام کر دیجئے، میرے اس بچے کو پڑھائیے خدا کے لیے۔ تو جب ذرا سیانہ ہوا تو میاں جی کے پاس پڑھنے بٹھایا۔ احمد نانی تختی پہ تختی، میاں جی کی آئی کم بختی۔ اب احمد نے پھر یہ بچے وعدہ توڑنے میں بڑے ماہر ہوتے ہیں، تو یہ پہلے اقرار ہوئے تھے، پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم اب بیچ میں بولیں گے نہیں، کلامی نہیں کریں گے، لیکن یہاں سے پھر اس نے اور ایک جملہ کہہ دیا کہ نانی تختی پہ تختی، میاں جی کی آئی کم بختی۔ نانی نے کہا نا بیٹا ایسی بری باتیں نہیں کیا کرتے، مولوی صاحب آپ کے برابر ہوتے ہیں۔ ان کو بھائیوں بہنوں نے زبردستی خاموش کیا اور کہانی کا سلسلہ پھر چھڑا۔ یہ بچوں کی عادتیں ہوتی ہیں، شرارتیں ہوتی ہیں بچوں کی، بچے کو اس لیے بچہ کہتے ہیں، اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ نانی نے کہا بھائی وہ لڑکا ایسا نکلا سبحان اللہ، تھوڑے دنوں میں پڑھ پڑھا خاصا مولوی ہو گیا۔ یہاں سبحان اللہ کے معنی ہوتے ہیں کہ اللہ سب سے پاک ہے۔ یہاں سبحان اللہ کس معنی میں، کس انداز میں، کس طرح یہاں استعمال ہوا ہے، یعنی یہاں انسان حیرت محسوس کرتا ہے تو کہتا ہے سبحان اللہ، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی کارستانی ہے، اللہ تعالیٰ کا کرنا ہے کہ تھوڑے دنوں میں وہ بچہ اتنا ذہین تھا، اس کو اللہ تعالیٰ نے اتنا ذہین بنایا تھا، اچھا خاصا مولوی بن گیا۔ اب بڑی بی کے دن پھرے، اچھے کھانے پکا، ظاہر سی بات ہے اب بڑی بن کے دن تو پھر جائیں گے ہی، اب ان کے ہاں اچھا کھانا بنے گا ہی، کیونکہ بچہ خاصا اچھا مولوی بن گیا ہے، وہ خود بھی پڑھتا ہے، باقی بچوں کو بھی پڑھاتا ہے یا مدرسے میں ہی پڑھاتا ہے، اور اب اس کی تنخواہ مقرر ہوئی ہے، اب بڑھیا کو سوت نہیں کاٹنا پڑتا ہے، اب بڑھیا کو روز سوت بیچنے نہیں جانا ہے، اب مولوی صاحب خود کماتے ہیں۔ بھائی وہ لڑکا ایسا نکلا سبحان اللہ، تھوڑے دنوں میں پڑھ پڑھا خاصا مولوی ہو گیا۔ اب بڑی بھیکھے دن پھرے، اچھے کھانے پکاتی، اچھے کپڑے بناتی، مزے سے دونوں ماں بیٹھے رہتے۔
जब होते हुए थोड़ा बहुत रुपया भी जमा हो गया तो बड़ी बी को बच्चे की शादी की सूझी। यानी जब मौलवी साहब ने कमाना शुरू किया और अपने खर्चे के अलावा जो पैसा बचता था, जब पैसा थोड़ा बहुत जमा हुआ, अब बड़ी बी के जहन में एक बात आई कि मेरे अब दिन थोड़े शायद रहे, यानी मेरे अब आखिरी दिन है। अब मुझे एक बात करनी चाहिए, मुझे अपने बच्चे की शादी कर देनी चाहिए। तो अब बुढ़िया को लड़कियों की तलाश शुरू हुई, अपने बहू की तलाश शुरू हुई, अपने बेटे को बिहाने के लिए वो जस्तजू करने लगी। ढूंढ ढांड कर एक लड़की छंदे आफताब छंदे महताब यहाँ लाई, और जिस लड़की का उसने इंतखाब किया अपने बच्चों के लिए, वो लड़की कौन थी? वो ऐसी खूबसूरत थी कि आफताब जैसी खूबसूरत रोशन और चाँद जैसी खूबसूरत। बड़े चाव से बहू को घर में उतारा, बड़े चाव से मीनस बड़े लाड से, बड़े प्यार से, बड़े शौक़ से बहू को घर में लाया। अच्छा से अच्छा खाना बहू को खिलाती, अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनाती, मगर बहू थी कि उसको कोई चीज़ बहावे न थी। ये अपने बहू से बेहद प्यार करती थी, ये अपने बहू को एक तारे की मानत समझती थी, लेकिन बहू को बुढ़िया की ज़रा भी हज़म नहीं होती थी। वो मान लीजिए कि कई दिनों बड़ी मुश्किल से उसने अपने बुढ़िया को कोई बर्दाश्त किया, जब तक उसका घूंघट रहा। और 2-3 दिन बाद जब उसका घूंघट उठ गया तो बुढ़िया पे मुसीबत आ गई। घूंघट उठना था कि सास पर मुसीबत आ गई, ज़ुबान से होते होते हाथ पर उतर आई। खुद ही बुढ़िया को मारती और खुद ही टिसोए बहाने बैठ जाती। इसने एक ऐसा लाहे अमल इख्तियार किया, ये दिन भर बुढ़िया को डांटती भी ढपटती भी, उसे कहती थी तुझे बात करनी नहीं आती, तो आज की फैशन की नहीं है, तुझे पहनना नहीं आता है, खाना नहीं आता है, उठना नहीं आता है, बैठना नहीं आता है, तो सफाई नहीं रखती, तुझे कुछ भी नहीं आता। और बुढ़िया को खूब मारती। और शाम को जब मौलवी यानी उसके शौहर घर आते तो उसके सामने टिसोए बहाती। टिसोए बहाने का मतलब होता है, टिसोए बहाने का मतलब होता है कि झूठ मूठ के आंसू बहाना। झूठ मूठ के आंसू अपने खामद के सामने रोज़ बहाती थी, मौलवी के सामने। और जाहिर सी बात है, जब आप एक बंदे को रोज़ एक बात रिपीटेडली कहोगे, रिपीट, तो वो मजबूर होगा कि शायद कहीं ना कोई कोई गड़बड़ है। खामद से वो लगाई बुझाई कि एक दिन बेटे ने भी खूब मारा, तो एक दिन इसने ऐसी लगाई बुझाई यानी ऐसी ड्रामा बाजी की मौलवी के सामने। मौलवी को लगा कि नहीं, मेरी माँ बहुत ज़्यादा सताती है मेरी अहलिया को, तो उसने माँ को पकड़ा और ज़ोर से माँ को मारा। इससे आगे इंशाल्लाह हम कर पढ़ेंगे। बाकी वस्सलाम।